अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नस सफ़ा वल मरवता, बेशक जो सफ़ा और मरवा हैं, दो पहाड़ियों के नाम हैं। मिन शआइरिल्लाह, ये अल्लाह की निशानियों में से है। ये भी बहुत बहुत तफसील तलब जो है वो अल्फाज है। फमन हज्जल बैता, अब ये पहला जुमला गुजर गया, अब दूसरा जुमला है। फमन हज्जल बैता, तो जिसने हज किया इस घर का, ये जो बैतुल्लाह शरीफ है, अविअतमरा, या वो उम्रा करे, फला जुनाहा अलैहि, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। जुनाह का मतलब होता है गुनाह, और जनाह का मतलब होता है विंग। जनाह, जनाह का मतलब है विंग, जो विंग होती है। और जुनाह जो है वो होते हैं गुनाह होता है, इसमुन। तो उस पर कोई गुनाह नहीं है अय्यतवफ बिहिमा, कि वो इन दोनों पहाड़ियों का तवाफ करे। अंदाजा करें आप, तवाफ का लफ्ज याद रखें। ये दूसरा जुमला भी बहुत अहम है, अकीदे के लिहाज से बता रहा हूं मैं आपको। तीसरा जुमला देखें, वमन ततव्वअ खैरन, और जो कोई भी किसी भली बात में नफल में ज्यादती करे, नफल ज्यादा करे, फ़इन्न अल्लाह, तो बेशक अल्लाह जल्ल शानुहु जो है, शाकिरुन। अब देखो, शाकिर अगर बंदे के लिए आएगा तो शुक्र करने वाला, और अगर अल्लाह के लिए शाकिर आए तो इसका मतलब होगा शुक्र का बदला देने वाला, शुक्र को कबूल करने वाला। अलीम, अलीम का मतलब है खूब जानने वाला है हर चीज को। अब ये जुमले बड़े अहम हैं, इसको जरा आपने ध्यान से सुनना है जरा बात को। एक तो है सफा और मरवा, नाम है, लड़कियों के नाम रखते हैं। दो बहनों के नाम होने चाहिए वैसे, सफा और मरवा। लेकिन मरवा ज्यादा रखा जाता है, सफा नहीं रखते, लेकिन सफा नाम होना चाहिए, सफा और मरवा। नाम बहुत प्यारे हैं, बहुत प्यारे हैं। अच्छा जी, अल्लाह ने इनकी सिफात बयान की है, तारीफ की है इनकी दोनों पहाड़ियों की। तो ये सफ़ा और मरवा, आपको तो पता है इसकी बुनियादी शोहरत क्या है। वजह शोहरत यही है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा बीबी हाजरा अपने छोटे शीर खार बच्चे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ इन पहाड़ियों के दरमियान में मौजूद थी, और वो दौड़ती रही पानी की तलाश में इन दोनों पहाड़ियों पे। अल्लाह ताला को वो उनका इखलास, वो मोहब्बत, वो ममता बहुत पसंद आया, और अल्लाह ताला ने उसको जो सब्र किया उस खातून ने, क्योंकि हम लोग सब्र का बयान पढ़ रहे हैं, और सब्र की आयत पढ़ते पढ़ते बीबी हाजरा की बात आ गई। अंदाजा करें आप कि बीबी हाजिर का जिक्र यहाँ पे साबिरीन में है। और अंदाजा करें कि सैयद इस्माईल अलैहिस्सलाम को जब वालिद ने कहा कि मैं ख्वाब में देखा, तो आपको मैं जिबा कर रहा हूँ, कुर्बान कर रहा हूँ, तो उन्होंने क्या कहा, आप मुझे साबिर पाएंगे। तो साबिर माँ का साबिर बेटा। अल्लाह पाक को उनकी अदाएं इतनी पसंद आई हैं कि उसको अल्लाह पाक ने एक तस्वीर की तरह उसको रख दिया है। हर साल जो है ना, उसको हम दोहराते हैं, और पूरी दुनिया में शर्क़ गर्ब लोग उसको दोहराते हैं। तो ये बहुत बहुत है, बहुत बड़ी बात है। तो ये सब्र की एक आला मिसाल है सैयदा हाजिरा। बहुत बड़ा नाम है सब्र के मामलात में। आप इनकी आपने सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा का उनकी तारीफ सुनी होगी, कि वो बेहतरीन जौजा थी, और रसूलुल्लाह की बेहतरीन जो है वो महबूबाओं में से है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो उनकी जो जो ये जो दादी गुजरी है, नानी गुजरी है, ये जो बीबी हाजरा है, ये इनकी जो इनकी जो सिफात है, मनाकिब है ना, इनके वाकयात देखेंगे। समझदारी में, मैं समझदारी की बात कर रहा हूँ, कि वो समझ में बहुत आला थी सैयदा खदीजतुल कुबरा। तो ये भी ऐसी ही थी, बहुत समझदार, इंतहाई समझदार। तो अल्लाह ताला ने इनकी जो है ये अदाएं बहुत पसंद आई अल्लाह पाक को, और अल्लाह पाक ने इसको ना जारी रखा है। तो सफा और मरवा दो पहाड़ियां थी। यहाँ पर किसी जमाने में ना, बाद में आकर मुशरिकीन ने यहाँ या बुत रख दिए। तो दो बुत रख दिए, और दो बुत रख दिए, तो वो बुत जो थे बड़े बड़े बुत थे। तो फिर सहाबे कराम को तकलीफ होने लगी इस बात से। एक तो एक कराहियत महसूस होती थी कि इन पहाड़ों पे जाया जा सके। वो लोग बुत रखे रखे थे वहां पे, और उन्होंने फिर एहराम बांध के जाया करते थे। तो इन्होंने जो है ना, फिर सहाबे कराम को रसूलुल्लाह ने सुन्नत बना दिया उनके लिए। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में उतार दिया इस बात में कि आप वहां जा सकते हैं, तवाफ कर सकते हैं इसका। अच्छा जी, अब आते हैं दोबारा अपनी बात पे। सफा और मरवा की बात हो रही है, दो पहाड़ियां हैं, कुछ भी नहीं, पहाड़ियां हैं, पत्थर है, लेकिन अल्लाह पाक ने इसको बाकी रखा। तो हर पत्थर बुत नहीं होता, ये बात समझने वाली है। हर पत्थर
बुत नहीं होता। ये अहम बात समझे बात। हर पत्थर की खासियत जुदा जुदा है। अल्लाह पाक ने पत्थरों की तारीफें की हैं कुरान मजीद में, नाम लेकर भी तारीफ की है। लो लो मरजान याकूत है, और बहुत तारीफ की है अल्लाह पाक ने नाम लेके। और हजर अस्वद का भी अपने हदीस शरीफ में नाम सुना बाकायदा से। और पत्थर जो अल्लाह पाक ने सिफात के लिहाज से इनकी तारीफ की, कि वो कुछ पहाड़ हैं जो कि अल्लाह के डर से बिल्कुल फट जाते हैं और उनसे नहरें शुरू हो जाती हैं। बाज जो है वो शिगाफ पड़ जाता है, उनसे जो है वो पानी चश्मे फूट पड़ते हैं, और कुछ लुढ़क जाते हैं अल्लाह के डर से। तो ये सारी तारीफ है अल्लाह पाक ने पत्थरों की है। तो आपने जहन में रखना है कि पत्थर पत्थर में फर्क होता है। हर पत्थर दोजख में नहीं जाने वाला, और हर पत्थर बुरा नहीं होता। ये जहन में रखिएगा। एक तो ये बात बड़ी अहम है। तो ये पत्थर ही है, जगह है, कुछ भी नहीं है, लेकिन मुकद्दस है। आप अंदाजा कर सकते हैं कि जगह भी मुकद्दस हो सकती है, और उनमें से सफा और मरवा भी है। अल्लाह पाक ने, ये बात तो क्लियर हो गई। अगली बात जो है वो है शाआइरिल्लाह की। शाआइरिल्लाह क्या चीज है? वो चीज जिससे आपको अल्लाह याद आ जाए, जिसको आप देखते हैं और आपको अल्लाह याद आ जाए। अल्लाह की निशानियां हैं सफा और मरवा। ये जो हम जाय नमाज की कदर करते हैं, कुरानी मजीद को चूमते हैं, दिल से लगाते हैं, सीने से लगाते हैं, आंखों पे रखते हैं, ये क्या है? कि ये निशानियां हैं अल्लाह ताला की। ये तस्बीह को हम पाक रखते हैं, खुशबू लगाते हैं, क्यों? क्योंकि उसकी निस्बत है अल्लाह ताला के साथ। जो चीज भी, जिस चीज की भी निस्बत अल्लाह के साथ है, चाहे वो जगह है, कोई चीज है, या वक्त है, उसको शायर अल्लाह कहेंगे। और उसका, उसकी निस्बत की वजह से उसको हम शरीफ कहते हैं। हदीस शरीफ में उसको शरीफ कहा जाता है। शरीफ, बैतुल्लाह शरीफ, तो मक्का शरीफ, मदीना शरीफ, जिसकी निस्बत अल्लाह रसूल की तरफ हो उसको शरीफ कहा जाता है। तो ये शाआइरिल्लाह का, ये बहुत अहम है हमारी जिंदगी में। ये जो अदब है ना, अदब, ये बहुत मुअज्जम है, मुकद्दम है। हमारे अकीदे में भी, हमारे अमल में भी ये बहुत अहम बात है कि हमें ख्याल रखना चाहिए। तो ये सफ़ा और मरवा, अल्लाह पाक ने फरमाया पहले जुमले में कि बेशक ये अल्लाह की निशानियों में से है। तो वो तो निशानी, अगर सफा मरवा से हमें क्या याद आता है? आपने, मैं सफा मरवा की बात की, आप ये अभी तफसीरें देखेंगे, वो बेशुमार तफसीरें देखेंगे। आपको सफा और मरवा की, अगर आपसे बच्चे भी पूछेंगे ना सफा और मरवा क्या है, तो आपने ये नहीं कहना कि ये अल्लाह ने, अल्लाह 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 की बात नहीं करेंगे। आप कहेंगे कि ये बीबी हाजरा थी, और बीबी हाजरा से हजरत इब्राहिम की बीवी है, और हजरत इस्माइल की वालिदा है, और वो यहाँ पे पानी की तलाश में दौड़ी थी। बताएं, आपको अल्लाह की याद आई सफा मरवा से, या अल्लाह की बंदी की याद आई? तो इसका मतलब है कि जो अल्लाह के बाज बंदे होते हैं वो इतने बरगजीदा होते हैं कि वो अल्लाह पाक उनको भी, उनके जिक्र के लिए भी अपना आप इस्तेमाल करता होता है। ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह पाक ने इसको अपनी निशानियां कहा कि ये मेरी निशानियां हैं। हालांकि इनको याद करके हमें बीबी हाजरा की याद आती है, हमारा ध्यान, हमारी सोचें सिर्फ उनकी तरफ जाती हैं, और वो वाकया हमारी निगाहों में आ जाता है। तो ये बात याद रखें कि कुछ बरगजीदा लोग जो हैं वो मिन दूनिल्लाह में नहीं होते, वो अल्लाह के सिवा नहीं होते, अल्लाह के गैर नहीं होते, वो अल्लाह के अपने होते हैं। अल्लाह पाक ने उनको अपने दीन के अरकान में शामिल किया होता है, अंदाजा करें आप, बल्कि नमाज में शामिल किया है। आप देखें, जरा हैरान हो जाएंगे, और हज में देखें आप, यहाँ पे हैरान हो जाएंगे। ये सारी अदाएं हैं, नमाज भी सारी अदाएं हैं बरगजीदा बंदों की। हालांकि अब हम इबादत अल्लाह ताला की कर रहे हैं, लेकिन याद हमें वो सारी आती है कि ये नमाज आदम की है, ये नमाज हजरत नूह अलैहिस्सलाम की है, ये नमाज इब्राहिम अलैहिस्सलाम की थी, ये दाऊद की है, और ये हमारे रसूलुल्लाह की। तो ये सारी जो ये जो खास लोग हैं, ये मिन दूनिल्लाह नहीं होते। ये बहुत अहम बात है, बहुत अहम बात है अकीदे के लिहाज से, और हमें अदब के दायरे में रखती है, फिर हमें बेदबी करने की जरूरत नहीं होती। तो ये है सफा और मरवा की बात कि ये अल्लाह की निशानियां हैं बस। दूसरा जुमला देखें जरा, इसको जरा गौर से देखें। अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो हज करने जाए ना, यानी कि वो चाहे हज करने गया है बैतुल्लाह शरीफ, या फिर वो उम्रा करने गया हुआ है। अब वो क्या करने गया हुआ है? वो खाना काबा का तवाफ कर रहा है। अब हम कहते हैं तवाफ सिर्फ खाना काबा का हो सकता है, और किसी का शिरक हो जाएगा। अल्लाह पाक ने यहाँ पे क्या फरमाया? फरमाया फला जुनाह अलैहि अन यतव्वफ बिहिमा, कि वो तवाफ करें उन दोनों का, सफा और मरवा का। तो सफा और मरवा में हम लोग साई करते हैं, दौड़ते हैं। अल्लाह ने फरमाया यहाँ तवाफ की जानी इजाजत है, तवाफ किया करे, और हमारे यहाँ ये वाजिब है हनाफ के नजदीक।
اس کا مطلب کہ طواف کسی اور چیز کا بھی ہو سکتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، حالانکہ وہ بیت اللہ شریف نہ بھی ہو تو۔ جیسے محبوب کا گھر ہوتا ہے، محبوب کے گھر کے چکر لگاتے رہنا، اس کو طواف ہی تو کہتے ہیں۔ اللہ پاک نے یہ رسول اللہ نے فرمایا، بلکہ قرآن مجید میں ہے، مجھے مکس ہو رہا ہے مجھ سے، کہ یہ جو بلیاں ہیں، بلیاں یہ چونکہ طواف کرتی ہے نا، اس کا جھوٹا جو، ہاں حدیث شریف میں کہ یہ جو ان کا جھوٹا جو ہے نا وہ تمہارے لیے حلال ہے، مکروہ ہوتا ہے لیکن وہ جائز ہوتا ہے پینا اس کا، پاک ہوتا ہے وہ اس کا جھوٹا، چونکہ وہ تمہارے گھروں میں تمہارے ساتھ ہی تو رہتی ہے، تو اس کا پسینہ بھی صاف ہے، اور اس کا جوتا بھی جو ہے وہ بھی پاک ہوتا ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس کے بھی وہ طواف کرتی ہے، جو کہ وہ گھوم پھر رہی ہے آپ کے آس پاس، تو یہ ایک لفظ ہے طواف کا کہ چکر کاٹنا، چکر کاٹتے رہنا۔ تو آپ بہت سارے طوافیں ہم کرتے رہتے ہیں زندگی میں، کوئی غیر اللہ کی لگا رہتا ہے، کوئی اللہ کی کرتا رہتا ہے، اللہ کے لیے کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ پاک نے فرمایا کہ صفا اور مروہ میں جایا کرے، میں آپ کو اس کا حکم بتاتا ہوں، اور یہ جو آگے فرمایا نا وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، اور جو کوئی بھلی بات میں، اچھی طرف سے، اچھے عمل میں اپنی طرف سے کوئی بھلائی کرے اور زیادتی کرے نا، تو اللہ تعالیٰ بہت شکر قبول کرنے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ یہاں سے میں آپ کو بات کرنا چاہ رہا تھا سیدہ ہاجر کی۔ یہ واقعہ چونکہ حاجرہ کا ہے، میں اس کی تفسیر کو ہم بعد میں پڑھ لیتے ہیں برکت کے لیے، میں یہ آپ کو صرف سیدہ حاجرہ کی بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ سیدہ حاجرہ کون ہے۔ یہ دیکھیں، سیدہ حاجرہ جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی حقیقی والدہ کا صحیح نام کیا ہے؟ ہاجر، صلوات اللہ علیہا، یہاں لکھا ہوا ہے نا صلوات اللہ علیہا، ان پر درود ہو۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں صلات سلام کے علاوہ، سلام کے بغیر ہے، سلام بھی اور صلات بھی ہو ان پہ، ان پہ تو سلام بھیجا گیا ہے، اہل بیت پہ، ابراہیم علیہ السلام کے اہل بیت پہ سلام بھیجا ہے فرشتوں نے، قرآن مجید میں ان کا ذکر ہے 2 جگہ، ان کے مہمانوں کا ذکر ہے ابراہیم علیہ السلام کے، تو یہ ان کو آپ جو ہے صلوات، دیکھو الگ سے مستقل صلات بھیجا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ غیر نبی کو آپ نے صلات بھیجا ہے اس پہ، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ کل ہم نے پڑھا تھا، اگر آپ کل آپ کے سبق آپ کے ذہن میں ہو نا، ایک موضوع آیا تھا جس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ کیا غیر نبی کو ہم صرف صلات یعنی درود بھیج سکتے ہیں اس پہ، صرف اس پہ؟ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں کہ انہی کی فتح جات میں، یہ دیکھیں یہاں پہ یہ بنیروٹون کے فتح جات ہے، اور اس میں لکھا ہوا ہے بی بی حاجرہ کے ساتھ صلوات اللہ علیہا۔ تو یہ اصل میں ذہن میں رکھیے گا، یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے، چاہے وہ دیوبندی ہو یا چاہے یہ بریلوی فتح یا سنی ہو، سب کو پتا ہے کہ یہ جو اہل بیت ہوتے ہیں ان کے ساتھ سلام اللہ علیہ یا علیہ السلام لگا سکتے ہیں، بلکہ صلات کا انہوں نے لکھا ہے کہ صلات الگ سے نہیں کر سکتے، اور یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں انہوں نے لکھا ہے، مفتی صاحب نے لکھا بھی ہے، تو دونوں جائز ہیں ان لوگوں کے لیے، دعائیں ہیں، اس میں کوئی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے۔ جس کا تلفظ اہل عرب آجر سے بھی کرتے ہیں، آجر بھی کہتے ہیں، بی بی آجر، کیونکہ لغت عرب میں ہا کو حمزہ سے بدل کر بھی پڑھا جاتا ہے، چنانچہ کہا جاتا ہے ہراق الماء و اراک۔ اچھا، ہاجر اصل میں عبرانی لفظ ہے غاگار، ہا غار، ہا غار، جس کا معنی ہوتا ہے ہجرت کرنے والے، اجنبی اور جدا ہونے والے، یہ 3 اس کے معنی ہوتے ہیں ہاجر کے، اور عربی زبان میں ہاجر کا معنی بھی یہی ہے، کیونکہ جب یہ اپنے وطن اصلی مصر سے جدا ہو کر ہجرت کر کے حضرت ابراہیم کی شریک حیات بنی تو ہاجر کہلائی۔ یہی وجہ ہے کہ عربی زبان میں اس نام کو ہاجر ہی لکھا اور پڑھا جاتا ہے، اور عربی زبان میں یہی نام درست ہے، اور آجر جو اجر ہے وہ ہو سکتا ہے، آجر کا نام بھی ان کا ہو سکتا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم اور سارا کو شاہ مصر کی جانب سے پیش آنے والی مصیبت اور آزمائش کے نتیجے میں بطور انعام ملی تھی، اس لیے ان کا نام آجر ہو گیا۔ یہ واقعہ سناتا ہوں میں آپ کو، جبکہ اس کی بنسبت اردو زبان میں اس لفظ کا استعمال ہاجرا، جیم کے زبر اور زیر کے ساتھ، یعنی ہاجرا اور ہاجرا دونوں استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آخر میں بطور علامت تانیث یعنی گول تا لگا دیتے ہیں، اردو میں ایسا ہوتا ہے نا کہ طالب طالبہ، عالم عالمہ، حافظ حافظہ، تو اس لیے آجر کو آجرا کر دیا یا ہاجر کو ہاجرا کر دیا۔ کبھی لفظ ہاجرہ کا استعمال اردو کے علاوہ عربی زبان میں بھی کیا جاتا ہے، لیکن بہت تھوڑا ہوتا ہے، عربی میں اس کو ہاجر ہی بولتے ہیں، ہاجر یا ہاجر، تو دونوں سے
दोनों का मतलब होता है हिजरत करने वाला, बस दोनों का मतलब है हाजर। तो ये तो हर उन्होंने यहाँ से इस्तेमाल क्या बताया कि ये क्या था। हुआ क्या, ये हुआ था ना यहाँ पे इनका, अगर अल्लाह करे वाकया भी सारा लिखा हो, लेकिन मैं पढ़ देता हूँ ये कि उन्होंने क्या लिखा है विकिपीडिया ने। ये कहते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जोजा और इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा है, और इस इसहाक अलैहिस्सलाम की भी वालिदा है ना, ये माँ कहलाती है, इसको हम बोलेंगे, उनकी माँ है। हाजरा मिस्रिया की औलाद बनी इस्माइल कहलाई, और आगे चलकर कुरैश इसी की खाना एक शाख बन गई, और इसका वतन अरबी रहा। ये बादशाह ने सारा को बतौर खिदमतगार दी थी। फिरौन मिस्र ने सारा को अपनी बेटी, जिनका नाम आजर है या हाजरा था, खिदमत गुजारी के लिए दी थी। सारा ने यही हाजरा इब्राहिम को अता कर दी। इब्राहिम ने उनसे निकाह कर लिया। इन्हीं हाजरा के बतन से ये साहिबजादे पैदा हुए, इनका नाम इस्माइल रखा गया। अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्राहिम ने सारा के साथ हिजरत की और उनको लेकर ऐसी आबादी में पहुंचे जहां बादशाहों में से एक बादशाह या जालिम हुक्मरानों में से एक जालिम हुक्मरान रहता था। इससे बयान किया गया कि इब्राहिम यहाँ एक खूबसूरत औरत लेकर आए हैं आपके पास। उसने एक आदमी दरियाफ्त करने के लिए भेजा कि ए इब्राहिम, ये औरत तुम्हारे साथ कौन है? आपने फरमाया ये मेरी बहन है। बहन, ये देखे मेरी बहन है। फिर इब्राहिम लौट कर सारा के पास गए और कहा, मेरी बात को झूठा ना करना, मैंने लोगों को बताया है कि तू मेरी बहन है। वल्लाहि इस जमीन पर मेरे और तेरे सिवा कोई मोमिन नहीं रहा। और सारा को इस बादशाह के पास भेज दिया। वो बादशाह सारा के पास गया और वो खड़ी हुई और वुजू करके नमाज पढ़ी और दुआ की कि "ए अल्लाह, अगर मैं तुझ पर और तेरे रसूल पर ईमान लाई हूँ और मैंने अपनी शर्मगाह की बजुज अपने शौहर की हिफाजत की है, तो मुझ पर इस काफिर को मुसल्लत ना कर।" तो वो बादशाह जमीन में गिर कर खराटे लेने लगा, यहाँ तक कि पाँव जमीन पर रगड़ने लगा। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नकल है कि सारा ने कहा, या अल्लाह, अगर ये मर गया तो लोग कहेंगे इस औरत ने इसको कत्ल कर दिया। क्या इसकी ये हालत जाती रही? उसके बाद यानी बादशाह ने दूसरी या तीसरी बार भी ऐसे ही इरादा किया तो यही हुआ उसके साथ। तो उसके बाद फिर उसने कहा, वल्लाहि तुमने मेरे पास एक शैतान को भेजा है, तो जादूगर नहीं है, और इसको इब्राहिम के पास ले जाओ, जल्दी से जल्दी ले जाओ। और हाजरा लोंडी उनको दे दी। वो लौट कर इब्राहिम के पास गई तो कहा, आपने देख लिया कि अल्लाह ने इसको जलील कर दिया उसको, और एक लोंडी खिदमत के लिए दिला दी मुझे। तो ये हवाला कहाँ का है? बुखारी शरीफ का। ये बुखारी में ये वाकया आया हुआ है कि ये जो बीबी हाजरा थी, ये एक बादशाह ने उनको दी थी। आपको पता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो थे वो पैदा हुए थे इराक में, बाबल में, और यहाँ से उन्हें सफर किया फलस्तीन का। एक बेटा उनका जो बड़ा बेटा है वो फलस्तीन में आबाद किया उसको, और वहाँ आपकी आखिरी आरामगाह भी वही है, आप सबकी और आपके खानदान की भी, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की भी यहाँ पे आखिरी आरामगाह है। तो फलस्तीन लेके गए, और दूसरे जो बेटे थे वो मक्का अल्लाह के हुक्म से उनको वहां आबाद किया था। तो रास्ते में फिर ये वाकया पेश आया उनके साथ कि एक जालिम गवर्नर होगा किसी जगह का, और उसने फिर आपको ये गिफ्ट भी दे दिया बीबी हाजरा को। तो बीबी हाजरा इतनी अल्लाह पाक की ऐसी बरगजीदा खातून है कि एक तो देखो ना, एक पैगंबर चल के उनके पास आया, अंदाजा करें आप जरा कि ये नहीं है कि वो खातून उनके पास कहीं से चली गई है, बल्कि अल्लाह का पैगंबर, पाक पैगंबर और अजीम पैगंबर, ये उलुल अज़म पैगंबरों में से है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वो उनके पास चल के गए हैं, अंदाजा करें जरा। और अल्लाह पाक ने उनकी झोली में ये डाल दिया, बीबी हाजरा डाल दिया। और बीबी हाजरा इतनी समझदार थी, अल्लाह अल्लाह, कि वो फिर उसके बाद जब ये वाकया आता है कि आप वहां छोड़ने जाते हैं, तो आप खामोशी से वापस लौटते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और वो पूछती रहती है आपसे कि आप मुझे हमें यहाँ किसके सहारे छोड़ के जा रहे हैं। और फिर वो खुद ही भांप लेती है कि अल्लाह का हुक्म है ये, तो आप खामोश रहे। तो आपने कहा फिर अल्लाह हमें जाया नहीं करेगा, अंदाजा करें आप। और उसके बाद फिर जो आपके साथ हुआ वो ये हुआ कि बच्चा रोने लग गया, शीरखार बच्चा, और पानी नहीं मिल रहा ऐसी जगह पे, और वो दौड़ रही है, एक कभी यहाँ कभी वहां, कभी यहाँ कभी वहां, और वो 7 चक्कर काटे उन्होंने, और वो अल्लाह पाक ने उसको सुन्नत बना दिया हमारे लिए। तो वो सारा कुछ हुआ बीबी हाजरा के कदमों की। ये सारी जो है ना बरकतें हैं, ये जो मक्का मुकर्रमा आज है और आज हम अपना हज और उम्रा मुकम्मल करते हैं, ये सारे उनके कदम हैं। और वो उन्होंने अभी तक वो पहाड़ों के जो है कुछ हिस्से छोड़े हुए हैं, तो वो दिखाई देते हैं जब आप जाते हैं। और यही आयत हम पढ़ते रहते हैं जब हम वहाँ पे जाके पहुँचते हैं, और जब हमारा चक्कर मुकम्मल होता है तो हम यही आयत पढ़ते हैं, इन सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह, कि बेशक ये सफ़ा और ये मरवा जो है ये अल्लाह की निशानियों में से है।
صبر اور صابرین کی اجمالی بیان کے بعد اب صبر کا ایک مشہور واقعہ اور عظیم واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، بلکہ ایک عظیم خاتون کا، ایک عظیم صابرہ کا واقعہ یہاں پہ جو ہے وہ درج ہو رہا ہے۔ اس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ صفا اور مروہ مکہ مکرمہ کے دو پہاڑ ہیں جو کعبہ معظمہ کے بالکل مشرقی جانب واقع ہے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ان دونوں پہاڑوں کے قریب اس مقام پر جہاں زمزم کا کنواں ہے حکم الہی سے سکونت اختیار کی۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس وقت یہ مقام سنگلاخ بیابان تھا، نہ یہاں سبزہ تھا، نہ پانی، نہ خوردنوش کا کوئی سامان۔ رضا الہی کے لیے ان مقبول بندوں نے صبر کیا۔ حضرت اسماعیل بہت کم عمر تھے، انہیں پیاس لگی، اور جب پیاس کی شدت بہت زیادہ ہو گئی تو حضرت حاجرہ بےتاب ہو کر کوہ صفا پر تشریف لے گئی۔ وہاں بھی پانی نہ پایا تو اتر کر نیچے کے میدان میں دوڑتی ہوئی مروہ تک پہنچی۔ اس طرح 7 چکر لگائے آپ نے، اور اللہ تعالیٰ نے ان اللہ مع الصابرین کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اس کا جلوہ اس طرح ظاہر فرمایا کہ غیب سے ایک چشمہ زمزم نمودار ہوا، اور ان کے صبر و اخلاص کی برکت سے ان کے اتباع میں یہ دونوں پہاڑوں کے درمیان دوڑنے والوں کو مقبول بارگاہ قرار دیا، اور ان دونوں پہاڑوں کو قبولیت دعا کا مقام بنا دیا۔ ہاں، یہاں دعا قبول ہوتی ہے بالکل۔ اور اس واقعے کا ذکر سورہ ابراہیم آیت نمبر 13 میں بھی ہے۔ من شعائر اللہ، شاعر اللہ سے دین کی نشانیاں مراد ہے، خواہ وہ مکانات ہو جیسے کعبہ، عرفات، مزدلفہ، تینوں جمرات جس پہ رمی کی جاتی ہے، صفا، مروہ، مینا، مساجد، یا وہ شعائر زمانہ ہو جیسے رمضان، حرمت والے مہینے، عید الفطر، عید الاضحیٰ اور یوم جمعہ، ایام تشریق، یا وہ شعائر کوئی دوسری علامتیں ہوں جیسے آذان، اقامت، نماز با جماعت، نماز جمعہ، نماز عیدین، فتنہ، یہ سب شعائر دین ہے، اس کا مذاق نہیں اڑا سکتے، بندہ کافر ہو جاتا ہے اس سے۔ اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جس چیز کو صالحین سے نسبت ہو جائے وہ چیز عظمت والی بن جاتی ہے، جیسے صفا مروہ پہاڑ حضرت حاجرہ کے قدم کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی نشانی بن گئے، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ معظم چیزوں کی تعظیم و توقیر دین میں داخل ہے، اس لیے صفا اور مروہ کی سعی حج میں شامل ہوئی۔ اللہ، اس آیت کا نشان نزول یہ ہے کہ زمانے جاہلیت میں صفا اور مروہ پر 2 بت رکھے تھے۔ صفا پر جو بت تھا اس کا نام اصاف، اور جو بت مروہ پر تھا اس کا نام نائلہ۔ یہ نام یاد رکھیں۔ کفار جب صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتے تو ان بتوں پر تعظیماً ہاتھ پھیرتے۔ زمانے اسلام میں یہ بت توڑ دیے گئے، لیکن چونکہ کفار یہاں مشرکانہ فعل کرتے تھے اس لیے مسلمانوں کو کوہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا گراں گزرتا تھا، کیونکہ اس میں کفار کی مشرکانہ فعل کے ساتھ کچھ مشابہت بنتی تھی۔ اس آیت میں ان کو یہ اطمینان دلایا گیا کہ اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، چونکہ تمہاری نیت خالص ہے، عبادت الہی کے لیے کر رہے ہو، اس لیے تمہاری مشابہت کا اندیشہ ہی نہیں ہے۔ جس طرح خانہ کعبہ کے اندر زمانے جاہلیت میں کفار نے بت رکھے تھے، اب عہد اسلام میں بت اٹھا دیے گئے اور کعبہ شریف کا طواف درست ہے اور وہ شعائر دین میں سے رہا۔ اسی طرح کفار کی بت پرستی سے صفا و مروہ کے شعائر دین میں ہونے میں کوئی فرق نہیں آیا۔ یہاں ایک مسئلہ ذہن نشین رکھے کہ حج میں سعی یعنی صفا اور مروہ کے 7 چکر واجب ہیں، اس کے ترک کرنے سے دم یعنی قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق، اور ہاں ڈاکٹر صاحبہ تو آئی نہیں ہے، روبین باج آئی ہے، لیکن چلے انشاءاللہ اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں آگے کے لیے، چونکہ اس آیت کو ہم دوبارہ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ، ساتھ میں ایک اور آیت بھی شامل کر دیں گے، لیکن میں کچھ سب تفاسیر یہاں سے پڑھنا چاہوں گا، اور وہ پھر انشاءاللہ ہم منڈے کو پڑھ لیں گے۔ اور ایک ہمارے جو ہے نا انشاءاللہ اگلے ہفتے میں 2 سیشن شاید ہمارے آئے، ایک شب بارات کے حوالے سے، ایک کتاب ہے بڑی خوبصورت کتاب ہے شب بارات کے حوالے سے، میرے خیال میں اس وقت کی سب سے بہترین کتاب ہے شب بارات پہ، تو حافظ ظہیر اسنادی صاحب کی، تو اس پہ انشاءاللہ ایک رات لگائیں گے شب بارات کے حوالے سے، ساری آیات اور احادیث اور اقوال کا جو ہے نا وہ مطالعہ کریں گے، اور ایک سیشن شاید ہمارا کسی اور کا آ جائے تو وہ انشاءاللہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر اللہ کرے کہ وہ ہو تو پھر انشاءاللہ، اور ہمارا ویسے بھی چلتا رہے گا۔ ایک ہم نے سیشن رکھنا ہے سورہ مزمل کا، وہ بھی کسی نے جو ہے نا کہا ہے تو وہ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ سورہ مزمل کو ہم الگ سے
جو ہے ایک رات میں انشاءاللہ پڑھیں گے، اور اس کی فضیلت اور اس کے احکام جو ہے انشاءاللہ وہ پڑھیں گے۔ اور وہ جو ہمارا سورہ الکہف ہے نا، سورہ الکہف کا، وہ اگلے مہینے چھوڑ دیا ہے، شاید ہو سکتا ہے رمضان کے آخری، یعنی رمضان سے پہلے جو ہے نا ایک ہفتے میں نا، اس شعبان کے آخری ہفتے میں ہو جائے، اور اگر نہ ہوا تو پھر انشاءاللہ رمضان کے بعد پھر انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ لیکن میں انشاءاللہ ہم اپنے جو ہمارے سیشنز ہیں وہ جاری رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ 2 3 سیشن آئیں گے ہمارے انشاءاللہ اگلے ہفتے میں، اور یہ آیت بھی ہم پڑھیں گے اور اس کی اگلی والی آیت بھی پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، آج کے لیے کافی ہے، چونکہ ہمارے دوست احباب آئے نہیں ہیں، آمنہ بھی نہیں ہے، ڈاکٹر صاحبہ بھی نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ سے۔ ہاں تو وہ میں ذرا چاہتا ہوں کہ ہم اس کو چھوڑ دیں فی الحال۔ ٹھیک ہے جی، چلیں جی اپنا سر۔ خیال رکھیے گا، اور ملتے ہیں انشاءاللہ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ اپنا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔